औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ जहाँ हम भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त पंजाब असम्बली को तहलील करने की समरी जो है वो जनाब परवेज़ इलाही साहब दस्तखत करके गवर्नर पंजाब को अरसाल कर चुके हैं। गवर्नर पंजाब जो है वो अब 48 घंटे का कहते हैं कि उन पर अमल दरामद करने का वो हुक्म सादर फरमा सकते हैं, मगर ये होगा नहीं। क्यों? इसलिए कि नून लीग ने, पीडीएम ने कल की हजीमत उठाने के बाद भी शायद सबक हासिल नहीं किया। उन्होंने जनाब परवेज़ इलाही, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद का नोटिस भी गवर्नर को भिजवा दिया है। अब होता यह है कि जब अदम एतमाद का नोटिस मिल जाए तो फिर गवर्नर जो है वो असम्बलियों की तहलील की समरी का नोटिफिकेशन जो है उसको अप्रूव नहीं कर सकता। यूँ असम्बलियों की तहलील रुक जाएगी, थोड़ी डिले हो जाएगी, और ये जो इमरान खान साहब चाहते वो नहीं होगा। चूँकि नवाज शरीफ साहब जो है उन्होंने कहा है कि असम्बलियों की तहलील किसी हद तक भी जाने को अगर जा सकते हैं तो जाए, ये तहलील रोकें। क्योंकि वो तो बाहर बैठ के गेम खेलते हैं ना जी। उन्हें पाकिस्तान का इस्तेकाम या अवाम जो है वो उनकी सहूलियात और या उनके इस्तेकाम जो है उनको अजीज़ नहीं है। उनको अजीज़ है तो अपनी पार्टी को, उनकी पार्टी की शिकस्त उनको अजीज़ है। वो जो थोड़ी बहुत कसर रहती है वो चाहते हैं कि जो कल उनकी रही सही इज़्ज़त थी, थोड़ा सा वक़ार, थोड़ा सा अगर थोड़ा सा बाकी था, वो चाहते हैं ये नहीं बचना चाहिए। अब लाए अदम एतमाद उसमें भी, ताकि इससे बढ़कर उनको शिकस्त का सामना और फिर उनके वहाँ तशफ़ी होगी, उन्हें चैन आएगा कि चलो नून लीग पर जो कुल्हाड़े चलाए थे वो थोड़ी सी कसर रहती थी, अब मुकम्मल चला दिया है, अब तो उस पर आरा फेर दिया है, अब वो दोबारा फले फूलेगी नहीं। तो इसलिए अदम एतमाद की आपको मालूम है कि इन्होंने पहले भी तहरीक जमा कराई थी इसके ख़िलाफ़। वज़ीर आला, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चूँकि इनके पास मतलूबा तादाद मौजूद नहीं थी, इन्होंने वापस ले ली थी। तो सवाल ये पैदा होता है, जब पहले मौजूद नहीं थी, अब भी इन्हें पता है इनके पास अरकाइन की तादाद पूरी नहीं है, तो इन्होंने शरारतन और अपने मज़ीद वक़ार को ख़त्म करने के लिए और जो रहती सहती कसर है उसको ख़त्म करने के लिए इन्होंने एक नया पंगा ले लिया है। अब इस पंगे की सूरत में होगा क्या कि ये फौरी तौर पर तो ये नहीं होगा, मगर ये असम्बलियों की तहलील कुछ अर्से के लिए रुक जाएगी। मतलब रुकना है, पाकिस्तान के इस्तेकाम जो है वो तो इन्हें अजीज़ ही नहीं है। थोड़ी सी इस्तेकाम की तरफ जाता है, सूबे में कोई काम करने नहीं देना। इन्होंने देखें बार बार एतमाद का वोट लेना, फिर अदम एतमाद, और फिर ये क्या सूबे के मसाइल जो हैं वो वज़ीर आला जो है वो हल कर पाएगा? क्या सूबे का निज़ाम वो चला पाएगा कि वो इस असम्बली को बचाने और इनके इस गंदे खेल को ख़त्म करने के लिए वो अपनी मसरूफियात जो है वो उसमें लगा रहेगा? तो ये है इनका पाकिस्तान के लिए और अवाम के दिलचस्पी का मयार, जो शायद लोगों की समझ में नहीं आता। नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि जो उनका बचा खचा वोटर है ना, उसका भी बेड़ा गर्क करें, ताकि वो भी छोड़ दे। इस वक्त जो इन्होंने हालात कर दिए पाकिस्तान में, आटे, दाल, तेल, मतलब है गैस, बिजली, हर चीज़ लोगों की पहुंच से दूर कर दी है। आर्टिकली मारे मारे फिर रहे हैं। तो उसको हल करने की बजाय ये इस मकरू खेल की तरफ जो वो राग़ब हैं। क्या इनका वोटर जो नून लीग का वोटर है, क्या वो खुशहाल है? क्या उसको आटे का प्रॉब्लम नहीं है? क्या उसको गैस का, बिजली का बिल देने में कोई दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ रहा? यकीनन वो उन्हीं हालात के, वो भी एक आम शहरी है पाकिस्तान बाकी जमातों की तरह। वो भी जो है इस पाकिस्तान के शहरी होने के नाते इन्हीं मसाइल से दो चार है। जब वो इन्हीं मसाइल से दो चार है तो वो अपनी क़यादत से क्या चाहेगा? क्या वो उनकी क़यादत जो इस वक्त खेल खेल रही है, नून लीग का वोटर उसे पसंद कर रहा होगा? क्या वो नहीं चाहेगा कि मुल्क में इंतखाबात और ये गंद ख़त्म हो, और चाहे जीत के आ जाए, बाद में इंतखाब में जाए, आप इंतखाबात जीत कर आए, अपने पाकिस्तान के और अवाम के मसाइल हल करें? मगर ऐसा होगा नहीं, क्योंकि
جو اس وقت انہوں نے جس نہج پر حالات پہنچا دیے پاکستان میں، یہ اگر جنرل الیکشن ہوتے ہیں تو ان کا تو صفایا ہو جائے گا، نون لیگ تو کہ نظر نہیں آئے گی۔ پیپلز پارٹی تو پہلے ہی پنجاب میں کدھر ہے، پاکستان میں وہ سندھ میں لے جاتے ہیں سیٹیں، چونکہ وہاں وڈیروں کا راج ہے، وڈیرے جو ہے تو وہ ووٹیں لے لیتے ہیں، تو وہی وڈیروں کی جماعت ہے۔ غریب کا تو مذاق اڑاتے ہوئے، غربت کا مذاق اڑاتے ہوئے غریب کا جو ہے رونا رویا جاتا ہے۔ تو اب یہ اس طرح کے حالات بنا دیے گئے جی۔ دوسری طرف آپ سندھ میں دیکھیں جی، ایم کیو ایم جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے خوف کی بجائے وہ خوف عمرانی میں مبتلا ہو چکے ہیں، اور ان کے دڑے یکجا ہو گئے ہیں۔ سیاست میں مقابلہ کرنے کی بجائے یہ ایک دوسرے کا جو ہے ایک دوسرے گلے لگا رہے ہیں۔ جناب مصطفیٰ کمال صاحب جو کل تک ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کر، اب بھی ٹی وی پہ ان کی ریکارڈنگ موجود ہے، جس میں وہ کہتے تھے کہ یہ جو باقی جو ہے فاروق ستار اور علیم صدیقی، علیم عادل شیخ اور یہ سارے جو ہیں یہ جو ایم کیو ایم سے تعلق رکھتے ہیں، یہ ایجنٹ ہیں انڈیا کے۔ یہ انڈیا کے پاسپورٹ جو ہے وہ پاکستانی پاسپورٹ پھاڑ کر انڈیا کے پاسپورٹ کے اصول کے لیے کوشاں ہے۔ یہ انڈیا سے پیسے لے کر پاکستان میں دہشت گردی کرتے ہیں۔ تو کیا اب مصطفیٰ کمال صاحب ایجنٹوں سے مل گئے ہیں؟ کیا اب ان کو بھی انڈیا عزیز ہے یا پاکستان عزیز ہے؟ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں اور یہ سارے ایم کے ایم کے دڑے جو ہیں، یہ زہر پینے پر تیار ہو گئے ہیں صرف خوف میں۔ کس کا؟ عمران خان کا خوف۔ 15 تاریخ کو الیکشن ہو رہا ہے، بلدیاتی انتخاب ہو رہا ہے، جس میں ان کی سب کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ بظاہر تو وہ پیپلز پارٹی کے مقابلے کے لیے وہ کہتے ہیں، مگر در پردہ وہ جو خوف ہے انہیں، وہ ہے پی ٹی آئی کا۔ بات یہ ہے کہ کیا یہ اکٹھے ہو گئے ہیں، ان کی عوام کی بھی سوچ بدل گئی ہے؟ ان کی تو سوچ اپنے مقصد کے لیے، چونکہ یہ تو اقتدار کے رسیا لوگ ہیں، یہ اقتدار کے بھوکے لوگ ہیں، ہر کسی کے جوتوں میں بیٹھ جاتے ہیں جو بھی اقتدار میں آتے ہیں، انہیں اقتدار کی پتی چاہیے ہوتی ہے، مگر ان کی عوام سمجھتی ہے، کیا کراچی کے عوام اتنی سادہ لو ہے کہ یہ دڑے مل گئے ہیں تو عوام چاہے گی او ہو یہ تو بڑا اچھا ہو گیا؟ عوام کو ان کے اصل چہرے پتہ ہے، عوام نے ان تو بھگتا ہوا ہے۔ تو عوام جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف دیکھتی ہے، پی ٹی آئی کو اپنی نجات دہندہ سمجھتی ہے۔ تو اس لیے عوام ضروری نہیں وہی سوچ رہی ہو جو یہ ایک دوسرے کو گلے لگا کر زہر پی کر جو ہے اس وقت اکٹھا ہونے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو دیکھیے جی، ملک کی سیاست کس طرف جاتی ہے، معاشی حالات خراب ہے، دن بدن مہنگائی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، آٹا جو ہے لوگوں کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے۔ تو ایسے میں اللہ پاکستان پر رحمت کرے، اور ان لوگوں سے رب تعالیٰ جو ہے وہ اب تو میں کہتا ہوں واقعی ان سے نجات دلائے، کیونکہ یہ نجات دہندہ نہیں ہیں، یہ تو مسائل کنندہ ہے، یہ تو مسائل پیدا کرنے والے لوگ ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔